मेरा नहीं ख्याल कि अब तीफी बट बच पाएगा। जाहिर सी बात है कि जब पहले पैसे ले लिए गए, उसके बाद जो बकाया लेने थे, फिर उसमें तलख कलामी भी हुई। सहूलतकार होते हैं वो बगैर पैसों के काम नहीं करते, और जो गुनाहगार हैं मुझे नहीं लगता कि अब वो बच पाएंगे। तमाम शवाहिद इसके खिलाफ जा रहे हैं और इसको मेरे ख्याल से सख्त सजा मिलेगी। जो 20 सेकंड की कॉल हुई है उससे ये साफ वाजिया हुआ है, जिससे ये अब वाजिया हो जाएगा कि जो जो इसमें मुलविस था वो कैफरे किरदार तक जरूर पहुंचेगा। जो कॉलें हुई वो भी डाटा पुलिस के पास आ गया। जो रेड वारंट लेने का जो प्रोसीजर है वो अभी कंप्लीट हुआ है। वो ऐसी तफ्तीश करते हैं कि वो खुद ब खुद बताता है कि हाँ जी मैंने ये जुर्म किया है। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। एहसन शाह जो वहां पे बैठ के अभी भी पूछ रहा है कि वो जख्मी है या मारा गया है, लेकिन जिस तरह का लाहौर पुलिस या सीआईए ने केस तैयार किया है, मुझे नहीं लगता कि एहसन शाह बाहर आएगा, क्योंकि तमाम शवाहिद इसके खिलाफ जा रहे हैं और इसको मेरे ख्याल से सख्त सजा मिलेगी। मिर्जा रमजान बेग साहब, क्या ये दो ही शूटर मौका पर मौजूद थे या इस ऑपरेशन को कोई लीड भी कर रहा था? देखिए जी राना साहब, इस ऑपरेशन को एक अली पठान भी कर रहा था लीड। अच्छा, ये आपको मैं बताऊं ये अली पठान कौन है? ये उनके घर का मुलाजम है दरीना, किनके? और तीफी बट के। अच्छा, अब ये सारा ऑपरेशन ये खुद लीड कर रहा था। अब अली पठान जो है उससे तफ्तीश का अमल जारी है। जो 20 सेकंड की कॉल हुई है उससे ये साफ वाजिया हुआ है कि अली पठान ही इस ऑपरेशन को लीड कर रहा था। अब सीआईए को और आसानी हो गई कि इसमें और कौन कौन मुलविस था। बाकायदा तौर पर उसकी जो मुजफ्फर हुसैन की बीवियों से भी तफ्तीश हुई तो उन्होंने भी इंकशाफ किया, और उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि हम भी अली पठान के साथ राब्ते में थी और वो सीआईए के सामने वो चीजें सामने आ गई हैं, जिससे ये अब वाजिया हो जाएगा कि जो जो इसमें मुलविस था वो कैफरे किरदार तक जरूर पहुंचेगा। मिर्जा साहब, जो उनकी बीवियों से तफ्तीश हुई उसमें उन्होंने क्या बातें की? बिल्कुल जी, उन्होंने ये बताया कि अली पठान हमारे साथ मुसलसल राब्ते में था, एहसन शाह भी हमारे साथ मुसलसल राब्ते में था, जिसके बाद पुलिस ने इनको फिर पकड़ा है और इन्होंने भी आगे इंकशाफ किया कि हमें ये टारगेट दिया गया था जो हमने अचीव कर दिया, और हमारी जो प्लानिंग थी दोनों को मारने की थी, ये भी उन्होंने पुलिस के सामने बयान दे दिया। जो बीवी थी मुजफ्फर हुसैन उसने भी ये इंकशाफ किया कि इनके साथ मैं राब्ते में थी और कॉलें होती थी, और जो कॉलें हुई वो भी डाटा पुलिस के पास आ गया। और यहाँ से देखे डाटा के जरिए अली पठान का राब्ता और हारून का भी राब्ता ये मिलता है, और आखिरी जो व्हाट्सएप हुआ उसके मुताबिक देखा जाए तो उसने कहा जी काम हो गया है। कितने मुलजमान अब तक गिरफ्तार है? अभी तक राना साहब 7 मुलजमों को इन्होंने गिरफ्तार किया है और सीआईए उनसे तफ्तीश कर रही है, और बहुत जल्द ये असल हकायक सामने आ जाएंगे, और जो गुनाहगार हैं मुझे नहीं लगता कि अब वो बच पाएंगे। तीफी बट को 109 से बात आगे बढ़ी, उसको गुनाहगार करार दिया गया या नहीं अभी तक? अभी इस हवाले से रेड वारंट जो है लेने के लिए वो अमल मुकम्मल कर लिया है। अब रेड वारंट जब मुकम्मल वो कर लिया है, इसके बाद इश्तिहारी उसको करार दिया जाएगा। जब इश्तिहारी करार दिया जाएगा तो इंटरपोल के जरिए जो एक पुलिस का तरीकाकार है, जिस तरह दूसरे बदमाशों को या मुल्जमान को लाया जाता है, अगला वो प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाएगा, और मेरा नहीं ख्याल कि अब तीफी बट बच पाएगा। लेकिन मिर्जा साहब, पहले तो ये आइडेंटिफाई होना जरूरी है कि क्या वो दुबई में है या किसी और मुल्क में है, क्योंकि हमारा जो इंटरपोल के साथ जो उनके साथ एमयू साइन है वो 2-4 मुल्कों के साथ है, यूरोप के साथ नहीं। ये एक बहुत बड़ा मसला नहीं इसमें? अच्छा, इसमें 2 चीजें हैं राना साहब के। एक तो अभी जो जराए कह रहे हैं कि वो है लंदन में, अब वहां पे देखा भी गया है। सारी बात तो मलक सुहेल पे खत्म हो जाती है जब इसने डील करवाता है जाके। जब डील हो जाती है, पैसे भी लिए जाते हैं, तो इसका मतलब है ये बराबर का उसमें शरीक है, और उससे भी तफ्तीश का अमल जारी है। आपने अभी मुझे बताया कि जब 45 मिलियन उसने मांगा एहसन शाह ने अपना बकाया, तो इनके दरमियान कुछ झगड़ा भी हुआ। जाहिर सी बात है कि जब पहले पैसे ले लिए गए उसके बाद जो बकाया लेने थे फिर उसमें तलख कलामी भी हुई। अच्छा। अब जब ये काम हो गया है, जब बकाया पैसे, अब ये एहसन शाह पुलिस की हिरासत में है, उससे तफ्तीश का अमल जारी है। अब पुलिस देखे बाकी पैसे जो इसने मलक सेल ने जो डील करवाई थी, उस हवाले से पुलिस अपना क्या किरदार अदा करती है,
یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن فی الحال میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ احسن شاہ کا بچنا ناممکن ہے۔ جو ملک سہیل ہے یہ سہولت کار تھا، اس نے بھی پیسے لیے یا اس کا کوئی اپنا مفاد تھا اس میں؟ دیکھیں جی، جو سہولت کار ہوتے ہیں وہ بغیر پیسوں کے کام نہیں کرتے، تو ملک سہیل نے جو پوری ڈیل کروائی ہے، آپ کا کیا خیال ہے کہ اس نے بغیر فائدے کے کروائی ہوگی؟ اس کا بھی کوئی فائدہ تھا۔ فائدہ یہی ہوا کہ جب جس کو ایڈوانس دیا گیا تو اس نے بھی تو ظاہر ہے پیسوں میں ظاہر اس کا انٹرسٹ تھا، تو اس نے ڈیل کروائی اور باقاعدہ طور پر وہاں لے جایا گیا، وہاں پہ میٹنگ کروائی گئی، اس کے بعد پھر ٹارگٹ دیا گیا۔ مرزا صاحب آپ نے کہا ریڈ وارنٹ جاری ہو گئے، ریڈ وارنٹ مکمل کرنے کا جو پروسیجر ہوتا ہے نا، جو ریڈ وارنٹ لینے کا جو پروسیجر ہے وہ بھی کمپلیٹ ہوا ہے، وہ بھی کمپلیٹ ہو رہا ہے۔ یہ جو سوشل میڈیا پر یہ باتیں چل رہی ہیں، یہ بالکل جھوٹ کا پلندہ ہے۔ جھوٹ کا پلندہ ہے۔ دیکھیں ابھی تو وہ پروسیجر کمپلیٹ ہوا ہے، جو اس نے جرم کیا ہوتا ہے وہ ایسی تفتیش کرتے ہیں کہ وہ خود بخود بتاتا ہے کہ ہاں جی میں نے یہ جرم کیا ہے۔ یہ پولیس کا CIA کا خاص طور پر بڑا ٹیکنیکل طریقہ، خاص طریقہ کار ہے۔ مرزا صاحب جو آج خبریں سننے کو ملی ہے کہ احسن شاہ کی پولیس حراست میں طبیعت خراب ہو گئی ہے، وہ بڑا ڈسٹرب ہے اور وہ روتا چیختا چلاتا بھی ہے رات کو۔ رانا صاحب، کوئی بھی شخص ہوگا جس کو یہ پتا ہے کہ اب میں CIA کی حراست میں ہوں اور جس طرح میرے سے تفتیش ہو رہی ہے میرا بچنا ناممکن ہے، تو میرے خیال سے ملزم جو ہے وہ آدھے سے زیادہ سائیکو ہو جاتا ہے۔ وہ طرح طرح کی باتیں سوچتا ہے کہ یار میں اب بچ پاؤں گا نہیں بچ پاؤں گا، میرے ساتھ جو یہاں پہ ہو رہا ہے آگے کیا ہوگا۔ اس حوالے سے CIA کی کسٹڈی میں جو ملزم ہوتا ہے نا، وہ آدھا دماغ اس کا ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے، لیکن جب وہ مان گیا تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کو پھانسی نہیں ہوگی یا اس کو سزا نہیں ہوگی؟ تو تفتیش میں ساری چیزیں کلیئر ہوگی کہ اصل کردار اس نے ادا کیا، پیسے اس نے لیے، تو پولیس کے پاس ایویڈنس موجود ہیں۔ دیکھیں جی، جس طرح اس نے پلاننگ کی اور جس گھر میں بیٹھا جہاں پہ لوگ گناہ بخشوانے جاتے ہیں، تو اب اس سے غلطی ہو گئی، اس کو غلطی کہہ سکتے ہیں یا جان بوجھ کے اس نے کیا؟ میں سمجھتا ہوں گناہ ہو گیا، گناہ ہو گیا۔ اب یہ دیکھیں CIA کے پاس جب تفتیش ہے، اس کی سارا کچھ اس کے پاس ہے، CIA کے پاس، اب وہ چیختا بھی ہے چلاتا بھی ہے سارا کچھ کرے، اب اس کی معافی نہیں ہے، کیونکہ جو اس نے جرم کر دیا ہے، ایک قتل کروا دیا ہے اور پورے اس کے پیسے بھی لیے ہیں، اور بعد میں جو پلاننگ کی ہے سارا کچھ کیا وہ CIA کے سامنے ہے، اور آج اب یہ چیخ رہا ہے چلا رہا ہے، اور اس کا بنتا ہے کیونکہ اس نے اس گھر میں جا کے اپنے جگری دوست کا قتل کروایا جہاں لوگ اپنے گناہ بخشواتے تھے۔ اور یہ میرے خیال سے اب جو CIA نے تفتیش کی اس میں گناہ کا لکھ دیا ہے، اس کا بچنا رانا صاحب بالکل ناممکن۔ یہ ہمارے ساتھ موجود تھے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ مرزا رمضان بیگ صاحب، انہوں نے امیر بلاس ٹیپو پر بہت ساری باتیں، بہت سارے نئے انکشافات کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ احسن شاہ پولیس حراست میں چیختا ہے چلاتا ہے ڈرتا ہے، ساری رات روتا رہتا ہے، شاید اس کو اب موت نظر آ رہی ہے۔ اس نے دو گناہ کیے، ایک انسانیت کا قتل کیا، ایک اس جگہ پر بیٹھ کر اس کو قتل کرنے کی سازش تیار کی، اس کو عملی جامہ پہنایا جہاں پر ہر مسلمان اپنے پرانے سارے گناہ بخشوانے کے لیے جاتا ہے۔ تو اس نے اس پاک ذات کے روزہ مبارک کے سامنے بیٹھ کر ایک بندے کو، اپنے جگری یار کو مروایا، اور آج لاہور میں کوئی بندہ، نہ میں نہ آپ نہ یہ کسی دوست پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے، ہم اپنے ملازمین پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ احسن شاہ نے ایک ایسا دبا لگا دیا ہے، اب کسی پر اعتبار کرنے کو دل نہیں کرتا۔ نئی تحقیقات جو تھی اس کے بارے میں بھی آپ کو بتایا گیا، کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔